चैप्टर 48 सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब लोग कुरैश के ताबे हैं और खिलाफत कुरैश में होने के बयान में। हदीस नंबर 4701। तर्जुमा अब्दुल्ला बिन मुस्लिमा बिन खान, कतीबा बिन सईद, मुगीर है, हजामी, ज़हीर बिन हरब, इमरू, सुफियान बिन नीना, अबी जनाद, आरज, अबू हरीरा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोग इस मुआमला यानी खिलाफत या हुकूमत में कुरैश के ताबे हैं, मुसलमान कुरैशी मुसलमानों के और काफिर कुरैशी काफिरों के ताबे हैं। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब लोग कुरैश के ताबे हैं और खिलाफत कुरैश में होने के बयान में। हदीस नंबर 4702। तर्जुमा मुहम्मद बिन राफ़े, अब्दुल रज़ाक, मुअम्मर, हमाम बिन मनबा, अबू हरीरा ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कई अहादीस जिक्र की। इनमें से है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग इस मुआमला में यानी खिलाफत वाओ हुकूमत में कुरैश के ताबे हैं, मुसलमान कुरैशी मुसलमानों के ताबे हैं और काफिर कुरैशी काफिरों के ताबे हैं। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब लोग कुरैश के ताबे हैं और खिलाफत कुरैश में होने के बयान में। हदीस नंबर 4703। तर्जुमा यही बिन हबीब हारसी, रूह इब्न जरेज, अबू ज़बीर, हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोग भलाई और बुराई में कुरैश की पैरवी करने वाले हैं। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब लोग कुरैश के ताबे हैं और खिलाफत कुरैश में होने के बयान में। हदीस नंबर 4704। तर्जुमा अहमद बिन अब्दुल्लाह बिन यूनुस, आसिम बिन मोहम्मद बिन ज़ैद, हज़रत अब्दुल्लाह से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये मुआमला यानी खिलाफत व सरदारी हमेशा कुरैश में ही रहेगी, अगरचे लोगों में दो अफराद ही बाकी हो। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब लोग कुरैश के ताबे हैं और खिलाफत कुरैश में होने के बयान में। हदीस नंबर 4705। तर्जुमा कतीबा बिन सईद, जरीर, हसीन, जाबिर बिन समरा, हज़रत जाबिर बिन समरा से रिवायत है कि मैं अपने वालिद के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना, ये अमर यानी खिलाफत इस वक्त तक ख़त्म न होगी यहाँ तक कि उनमें 12 खुलफा गुजर जाएं। फिर आपने आहिस्ता आवाज़ से गुफ्तगू की जो मुझ पर पोशीदा रही, तो मैंने अपने बाप से पूछा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, तो इन्होंने कहा कि आपने फरमाया वो सब खुलफा कुरैश से होंगे। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब लोग कुरैश के ताबे हैं और खिलाफत कुरैश में होने के बयान में। हदीस नंबर 4706। तर्जुमा इब्न अबी उम्र, सुफियान, अब्दुल मलिक बिन उमर, हज़रत जाबिर से रिवायत है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, लोगों का मुआमला यानी खिलाफत इस वक्त तक बाकी रहेगी जब तक उनमें 12 खुलफा उनके हाकिम रहेंगे। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई ऐसी बात फरमाई जो मुझ पर मख्फी व पोशीदा रही, तो मैंने अपने वालिद से पूछा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, तो इन्होंने कहा कि ये सब खुलफा कुरैश में से होंगे। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब लोग कुरैश के ताबे हैं और खिलाफत कुरैश में होने के बयान में। हदीस नंबर 4707। तर्जुमा कतीबा बिन सईद, अबूना, समाक, हज़रत जाबिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये हदीस रिवायत करते हैं, लेकिन इसमें यह नहीं कि लोगों का मुआमला खिलाफत हमेशा जारी रहेगा। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब लोग कुरैश के ताबे हैं और खिलाफत कुरैश में होने के बयान में। हदीस नंबर 4708। तर्जुमा हदाब बिन खालिद अज़दी, हमाद बिन सलमा, समाक बिन हरब, हज़रत जाबिर से रिवायत है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि इस्लाम 12 खुलफा के पूरे होने तक गालिब रहेगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कलिमा इरशाद फरमाया जिसे मैं न समझ सका, तो मैंने अपने बाप से कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? इन्होंने कहा, सब खुलफा कुरैश से होंगे। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब लोग कुरैश के ताबे हैं और खिलाफत कुरैश में होने के बयान में। हदीस नंबर 4709। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा, अबू मुआविया, दाद, शुबी, हज़रत जाबिर बिन समरा से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम का मुआमला 12 खुलफा के पूरा होने तक गालिब रहेगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी बात फरमाई जिसे मैं समझ न सका, तो मैंने अपने बाप से कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? तो इन्होंने कहा, सब खुलफा कुरैशी ख़ानदान से होंगे। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब लोग कुरैश के ताबे हैं और खिलाफत कुरैश में होने के बयान में। हदीस नंबर 4710। तर्जुमा
नसर बिन अली जहज़मी, यजीद बिन ज़री इब्न अहमद बिन उस्मान नौफली, अज़ेहिर इब्न शुबी, हज़रत जाबिर बिन समरा से रिवायत है कि मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होने के लिए चला और मेरे साथ मेरे वालिद थे, तो मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, ये दीन हमेशा 12 खुलफा के पूरा होने तक गालिब व बुलंद रहेगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई कलिमा इरशाद फरमाया, लेकिन लोगों ने मुझे सुनने न दिया, तो मैंने अपने बाप से पूछा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, तो इन्होंने कहा सब खुलफा कुरैश के ख़ानदान से होंगे। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान, बाब लोग कुरैश के ताबे हैं और खिलाफत कुरैश में होने के बयान में। हदीस नंबर 4711। तर्जुमा क़तीबा बिन सईद, अबू बकर बिन अबी शैबा, हातिम बिन इस्माइल, मसमर, हज़रत आमिर बिन साद अबी वक़ास से रिवायत है कि मैंने अपने ग़ुलाम नाफ़ा की ज़रिया जाबिर बिन समरा को लिखा कि आप मुझे ख़बर दें किसी ऐसी हदीस की जो आपने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी हो। तो मुझे जवाबा लिखा कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुमा की शाम को जिस दिन माइज़ असलमी को रजम किया गया सुना, दीन हमेशा कायम व बाकी रहेगा यहाँ तक कि क़यामत कायम हो जाए या तुम पर 12 खुलफा हाकिम हो जाएं और वो सब के सब कुरैश से हों। और मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि मुसलमानों की एक छोटी सी जमात कसरी या औलाद कसरी के सफ़ेद महल को फ़तह करेगी। और मज़ीद मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि क़यामत के करीब कज़ाब ज़ाहिर होंगे, पस तुम उनसे बचते रहना। और मज़ीद सुना कि जब अल्लाह तुम में से किसी को कोई भलाई अता करे तो अपने ऊपर और अपने घर वालों पर खर्च करने की इब्तिदा करो। और ये भी सुना कि मैं हौज़ पर आगे बढ़ने वाला हूँगा। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान, बाब लोग कुरैश के ताबे हैं और खिलाफत कुरैश में होने के बयान में। हदीस नंबर 4712। तर्जुमा मुहम्मद बिन राफ़े इब्न अबी फ़दीक इब्न अबी ज़िब, मसमर, आमर बिन साद, हज़रत आमिर से रिवायत है कि इसने इब्न समरा अदसी की तरफ पैगाम भेजा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी हुई अहादीस बयान करें। तो इन्होंने कहा, मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना। फिर ऊपर हातिम की हदीस की तरह हदीस ज़िक्र की। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान, बाब खलीफा मुकर्रर करने और इसको छोड़ने के बयान में। हदीस नंबर 4713। तर्जुमा अबू करीब मुहम्मद बिन अला अब्वासामा, हश्शाम इब्न रू इब्न उम्र, हज़रत इब्न उम्र से रिवायत है कि जब मेरा बाप यानी हज़रत उम्र को ज़ख्मी किया गया तो मैं उस वक्त मौजूद था। लोगों ने उनकी तारीफ़ की और कहने लगे, अल्लाह ताला आपको बेहतर बदला अता फ़रमाए। तो हज़रत उम्र ने कहा, अल्लाह की रहमत की उम्मीद करने वाला हूँ और इससे डरने वाला हूँ। लोगों ने अर्ज़ किया, आप खलीफा मुकर्रर फरमा दें। तो आपने कहा कि मैं तुम्हारे मुआमलात का बोझ ज़िंदा और मरने दोनों सूरतों में बर्दाश्त करूँ। मैं इस बात को पसंद करता हूँ कि इस मुआमला खिलाफत से मेरा हिस्सा बराबर हो जाए, ना ये मुझ पर बोझ हो और ना मेरे लिए नफ़ा। अगर मैं खलीफा मुकर्रर करूँ तो तहक़ीक़ अबू बकर मुझसे बेहतर व अफजल थे जिन्होंने खलीफा नामज़द किया, और अगर मैं तुम्हें तुम्हारे हाल पर छोड़ दूँ तो तुम्हें इस हाल में मुझसे बेहतर व अफजल अशरफ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोड़ा था। अब्दुल्लाह ने कहा, जब आपने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र किया तो मैं जान गया कि आप किसी को खलीफा नामज़द नहीं फरमाएंगे। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान, बाब खलीफा मुकर्रर करने और इसको छोड़ने के बयान में। हदीस नंबर 4714। तर्जुमा इसहाक़ बिन इब्राहीम इब्न अबी उम्र, मुहम्मद बिन राफ़े, अबद बिन हमीद, इसहाक़, अब्दुर रज़ाक़, मुअम्मर, ज़हरी, सालिम, हज़रत इब्न उम्र से रिवायत है कि मैं हज़रत हिफ्सा के पास हाजिर हवा तो इन्होंने कहा कि क्या तुझे मालूम है कि तेरे बाप किसी को खलीफा मुकर्रर नहीं फरमा रहे। मैंने कहा, वो इस तरह नहीं करेंगे। हज़रत हिफ्सा ने कहा, वो उसी तरह करने वाले हैं। पस मैंने कसम उठा ली कि मैं आपसे इस बारे में गुफ्तगू करूँगा। फिर मैं खामोश रहा यहाँ तक कि मैंने सुबह की इस हाल में कि आपसे गुफ्तगू ना की, और मैं कसम उठाने की वजह से इस तरह हो गया था कि मैं अपने हाथ पर पहाड़ उठाता हूँ, यहाँ तक कि मैं लूटा और हज़रत उम्र के पास हाजिर हवा तो इन्होंने मुझसे लोगों के बारे में पूछा और मैंने आपको बताया। फिर मैंने अर्ज़ किया, मैंने लोगों को बात करते हुए सुना तो मैंने कसम उठा ली कि वो बात मैं आपके सामने अर्ज़ करूँगा कि इन्होंने गुमान कर ली है कि आप खलीफा नामज़द नहीं करने वाले हैं, और अगर आपके ऊँटों या बकरियों के लिए कोई चरवाहा हो फिर वो इन्हें छोड़कर आपके पास आ जाए तो आप यही ख्याल करेंगे कि उसने ज़ाया कर दी है और लोगों की निगहदाश्त इससे ज़्यादा ज़रूरी है। तो हज़रत उम्र ने मेरी बात की मुवाफ़क़त की और कुछ देर तक सर झुकाए हुए सोचते रहे। फिर मेरी तरफ सर उठाकर फरमाया, बेशक अल्लाह ताला अपने दीन की हिफाजत फरमाएगा, और अगर मैं किसी को खलीफा मुकर्रर ना करूँ तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी किसी को खलीफा नामज़द नहीं किया था, और अगर मैं खलीफा मुकर्रर करूँ तो अबू बकर मुकर्रर फरमा चुके हैं। हज़रत इब्न उम्र कहते हैं, अल्लाह की कसम जब इन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर का जिक्र किया तो मैंने मालूम कर ली कि वो ऐसे नहीं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ा से तजावुज़ कर जाएँ और वो किसी को खलीफा
खलीफा मुकर्रर नहीं फरमाएंगे। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान बाब इमारत के तलब करने और इसकी हरस करने से रोकने के बयान में। हदीस नंबर 4715 तर्जुमा शैबान बिन फरूख जरीर बिन हाजिम हुस्न हज़रत अब्दालरहमान बिन समरा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फरमाया, ए अब्दालरहमान, इमारत का सवाल मत करना, क्योंकि अगर तुझे तेरे सवाल के बाद ये अता कर दी गई तो तुम इसके सुपरद कर दिए जाओगे, और अगर ये तुझे माने गए बगैर अता की गई तो तेरी इस मामला में मदद की जाएगी। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान बाब इमारत के तलब करने और इसकी हरस करने से रोकने के बयान में। हदीस नंबर 4716 तर्जुमा यही बिन यहया खालिद बिन अब्दुल्लाह यूनुस अली बिन हज्जर सदी हशीम यूनुस मंसूर हमीद अब्वाकामल जहदरी हमाद बिन जैद समाक बिन अतिया यूनुस बिन उबैद हश्शाम बिन हस्सान हुस्न अब्दालरहमान बिन समरा। मुख्तलिफ असनाद से यही हदीस हज़रत अब्दालरहमान बिन समरा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जरीर की हदीस ही तरह रिवायत की है। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान बाब इमारत के तलब करने और इसकी हरस करने से रोकने के बयान में। हदीस नंबर 4717 तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा मुहम्मद बिन अला अब्वासामा बरीद बिन अब्दुल्लाह हज़रत अबू मूसी से रिवायत है कि मैं और दो आदमी मेरे चचा के बेटों में से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुए, तो इन दो आदमियों में से एक ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुल्क अता किए हैं, इनमें से किसी मुल्क के मामलात हमारे सुपरद कर दी। और दूसरे ने भी उसी तरह कहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की कसम, हम इस काम पर इसको मामूर नहीं करते जो इसका सवाल करता हो या इसकी हरस करता हो। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान बाब इमारत के तलब करने और इसकी हरस करने से रोकने के बयान में। हदीस नंबर 4718 तर्जुमा उबैदुल्लाह बिन सईद मुहम्मद बिन हातिम यही बिन सईद क़ितान कुर्रा बिन खालिद हमीद बिन हलाल अबू बरदा हज़रत अबू मूसी से रिवायत है कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ आया और मेरे साथ तशरीम में से दो आदमी थे। इनमें से एक मेरी दाएं तरफ और दूसरा मेरी बाएं तरफ, और इन दोनों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी उहदे का सवाल किया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मसूह का फरमा रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू मूसी, या फरमाया, ए अब्दुल्लाह बिन कैस, तुम क्या कहते हो? मैंने अर्ज़ किया, इस ज़ात की कसम जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक़ के साथ मबऊस फरमाया है कि उन दोनों ने अपने दिल की बात पर मुझे मतला नहीं किया था और ना मैं जान सका कि ये मनसब वदा तलब करेंगे। अबू मूसी कहते हैं कि गोया मैं देखता हूँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मसूक को जोहम के नीचे घुस चुकी है कि हम उसे किसी मनसब वदा पर आमिल मुकर्रर नहीं करेंगे जो इसका इरादा रखने वाला होगा। लेकिन अबू मूसी या फरमाया, ए अब्दुल्लाह बिन कैस, तो जा और इन्हें यमन भेज दिया। फिर उनके पीछे हज़रत मुआज़ बिन जबल को भेजा। पस जब ये अबू मूसी के पास पहुँचे तो इन्होंने कहा, उतर आए, और उनके लिए एक गदा बिछा दिया और उनके पास उस वक्त आदमी बंधा हुआ था। हज़रत मुआज़ ने पूछा, ये कौन है? इन्होंने कहा, ये यहूदी था, फिर मुसलमान हो गया, फिर अपने पुराने दिन की तरफ लौट गया और यहूदी हो गया। हज़रत मुआज़ ने कहा, मैं इस वक्त तक न बैठूंगा जब तक इसे अल्लाह और इसके रसूल के फैसला के मुताबिक कत्ल न कर दी जाए। हज़रत अबू मूसी ने अर्ज़ किया, आप तशरीफ़ रखें, हम उसे कत्ल करते हैं। हज़रत मुआज़ ने 3 मरतबा फरमाया, मैं इस वक्त तक न बैठूंगा जब तक इसे अल्लाह और इसके रसूल के फैसला के मुताबिक कत्ल न कर दी जाए। आपने हुक्म दिया और उसे कत्ल किया गया। फिर उन दोनों असहाब में रात के क़याम के बारे में मुज़ाकरा हुआ तो हज़रत मुआज़ ने फरमाया, मैं सोता भी हूँ और क़याम भी करता हूँ, और मैं अपनी नींद में भी उसी अजर व सवाब की उम्मीद रखता हूँ जो अपने क़याम में सवाब की उम्मीद रखता हूँ। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान बाब बला ज़रूरत इमारत के तलब करने की कराहत के बयान में। हदीस नंबर 4719 तर्जुमा अब्दुल मलक बिन शोएब बिन लीस अबू शुएब इब्न लीस बिन साद यजीद बिन अबी हबीब बकर बिन उम्र हारिस बिन यजीद हज़रमी इब्न हिजीरा। हज़रत अबूज़र से रिवायत है कि मैंने अर्ज़ किया, है अल्लाह के रसूल, किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे आमिल ना बनाएंगे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ मुबारक मेरे कंधे पर मारकर फरमाया, ए अबूज़र, तो कमज़ोर है और ये इमारत अमानत है और ये क़यामत के दिन की रसूई और शर्मिंदगी है, सिवाय इसके जिसने उसके हुकूक़ पूरे किए और इस बारे में जो इसकी ज़िम्मेदारी थी इसको अदा किया। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान बाब बला ज़रूरत इमारत के तलब करने की कराहत के बयान में। हदीस नंबर 4720 तर्जुमा
ज़हीर बिन हरब इसहाक़ बिन इब्राहीम, ज़हीर अब्दुल्लाह बिन यज़ीद सदी, इब्न अबी अय्यूब, उबैदुल्लाह बिन अबी जाफ़र कुरशी, सालिम बिन अबी सालिम जैशानी। हज़रत अबूज़र से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए अबूज़र, मैं तुझे ज़ईफ़ बना तो हूँ ख्याल करता हूँ और मैं तेरे लिए वही पसंद करता हूँ जो अपने लिए पसंद करता हूँ। तुम दो आदमियों पर भी हाकिम ना बनना और ना माल यतीम का वाली बनना। सही मुस्लिम। किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब हाकिम आदिल की फ़जीलत और ज़ालिम हाकिम की सज़ा के बयान में। हदीस नंबर 4721। तर्जुमा। अबू बकर बिन अबी शैबा, ज़हीर बिन हरब इब्न नमीर, सुफियान बिन यीना, इमरू इब्न दीनार इब्न नमीर, अबू बकर हज़रत इब्न उम्र से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इंसाफ करने वाले रहमान के दाएं जानिब और अल्लाह के नज़दीक नूर के मनबरों पर होंगे और अल्लाह के दोनों दाएं हाथ ही ये वो लोग होंगे जो अपनी रियाया और अहल वाओ याल में अदल वाओ इंसाफ करते होंगे। सही मुस्लिम। किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब हाकिम आदिल की फ़जीलत और ज़ालिम हाकिम की सज़ा के बयान में। हदीस नंबर 4722। तर्जुमा। हारून बिन सईद एली इब्न वहब, करमला अब्दालरहमन बिन शुमासा, हज़रत आयशा हज़रत अब्दालरहमन बिन शुमासा से रिवायत है कि मैं सैयदा आयशा के पास कुछ पूछने के लिए हाजिर हुआ तो सैयदा ने फरमाया, तुम किन लोगों में से हो? मैंने अर्ज़ किया, अहल मिस्र में से एक आदमी हूँ। तो सैयदा ने फरमाया, तुम्हारा साथी तुम्हारे साथ ग़ज़वा में कैसे पेश आता है? मैंने अर्ज़ किया, हमने इसमें कोई नागवार बात नहीं पाई। अगर हम में से किसी आदमी का ऊँट मर जाए तो वो उसे ऊँट अता करता है और ग़ुलाम के बदले ग़ुलाम अता करता है, और जो ख़र्च का मोहताज हो उसे ख़र्चा अता करता है। सैयदा ने फरमाया, मुझे वो मामला इस हदीस के बयान करने से नहीं रोक सकता जो उसने मेरे भाई मोहम्मद बिन अबू बकर से किया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने सुना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे इस घर में फरमाया, ए अल्लाह, मेरी इस उम्मत में से जिसको वलायत दी जाए और वो उन पर सख्ती करे तो इस पर सख्ती कर, और मेरी उम्मत में से जिसको किसी मामला को वाली बनाया जाए वो उनसे नरमी करे तो भी इस पर नरमी कर। सही मुस्लिम। किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब हाकिम आदिल की फ़जीलत और ज़ालिम हाकिम की सज़ा के बयान में। हदीस नंबर 4723। तर्जुमा। मुहम्मद बिन हातिम इब्न महदी, जरेज इब्न हाजिम, हरमला मिस्री, अब्दालरहमन बिन शुमासा, हज़रत आयशा की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसी तरह की हदीस दूसरी सनद से नक़ल की है। सही मुस्लिम। किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब हाकिम आदिल की फ़जीलत और ज़ालिम हाकिम की सज़ा के बयान में। हदीस नंबर 4724। तर्जुमा। क़तीबा बिन सईद, लीस, मुहम्मद बिन रमह, नाफ़ा, हज़रत इब्न उम्र से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आगाह रहो, तुम में से हर एक ज़िम्मेदार है और तुम सब से उनकी रईत के बारे में सवाल किया जाएगा। पस वो अमीर जो लोगों का ज़िम्मेदार है इससे उसकी रईत के बारे में सवाल किया जाएगा, और जो आदमी अपने घर वालों का ज़िम्मेदार है इससे उनके बारे में सवाल किया जाए, और औरत अपने खावनद के घर और इसकी औलाद की ज़िम्मेदार है इससे उनके बारे में पूछा जाएगा, और ग़ुलाम अपने आका के माल का ज़िम्मेदार है इससे उसके बारे में पूछा जाएगा। आगाह रहो, तुम में से हर एक ज़िम्मेदार है और हर एक से इसकी रईत के बारे में पूछा जाएगा। सही मुस्लिम। किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब हाकिम आदिल की फ़जीलत और ज़ालिम हाकिम की सज़ा के बयान में। हदीस नंबर 4725। तर्जुमा। अबू बकर बिन अबी शैबा, मुहम्मद बिन बशर इब्न नमीर इब्न मसना, खालिद बिन हारिस, उबैदुल्लाह बिन सईद, यही क़ितान, उबैदुल्लाह बिन उम्र, अबू रबी, अबू कामल, हमाद बिन ज़ैद, ज़हीर बिन हरब, इस्माइल, अय्यूब, मुहम्मद बिन राफ़े इब्न अबी फ़दीक, ज़हाक बिन उस्मान, हारन बिन सईद एली इब्न वहब, उसामा, नाफ़ा इब्न उम्र, लीस, नाफ़ा। उसी हदीस की मज़ीद असनाद ज़िक्र की हैं। सही मुस्लिम। किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब हाकिम आदिल की फ़जीलत और ज़ालिम हाकिम की सज़ा के बयान में। हदीस नंबर 4726। तर्जुमा। अबू इसहाक़ हुस्न बिन बशर, अब्दुल्लाह बिन नमीर, उबैदुल्लाह, नाफ़ा इब्न उम्र। इस सनद से भी ये हदीस मुबारका उसी तरह मरूए है। सही मुस्लिम। किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब हाकिम आदिल की फ़जीलत और ज़ालिम हाकिम की सज़ा के बयान में। हदीस नंबर 4727। तर्जुमा। यही बिन यहया, यही बिन अयूब, क़तीबा बिन सईद इब्न हज्जर, इस्माइल बिन जाफ़र, अब्दुल्लाह बिन दीनार इब्न उम्र। हज़रत इब्न उम्र से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आदमी अपने बाप के माल का ज़िम्मेदार है और इससे उसकी ज़िम्मेदारी के बारे में पूछा जाएगा। सही मुस्लिम। किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब हाकिम आदिल की फ़जीलत और ज़ालिम हाकिम की सज़ा के बयान में। हदीस नंबर 4728। तर्जुमा।
अहमद बिन अब्दाल रहमान इब्न वहब, अब्दुल्लाह बिन वहब, इमरू बिन हारिस, बकीर, बसर बिन सईद, अब्दुल्लाह बिन उम्र, हज़रत इब्न उम्र की रिवायत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस तरह इस सनद से भी मरूए है। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान, बाब हाकिम आदिल की फ़जीलत और जालिम हाकिम की सज़ा के बयान में। हदीस नंबर 4729। तर्जुमा शैबान बिन फ़रूख़, अबवा शहब, हुस्न, उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद, माक़ल बिन यासार मज़नी, हज़रत हुस्न से मरूए है कि उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद हज़रत माक़ल बिन यासार मज़नी की मरज़ वफ़ात में इयादत के लिए गए तो हज़रत माक़ल ने कहा, मैं तुझसे ऐसी हदीस बयान करता हूँ जो मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी है। अगर मैं जानता कि मेरी ज़िंदगी बाकी है तो मैं बयान ना करता। मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप फरमाते थे, जिस बंदा को अल्लाह ने रईत पर ज़िम्मेदार बनाया हो और जिस दिन वो मरे ख़यानत करने वाला हो अपनी रियाया के साथ, तो अल्लाह ने इस पर जन्नत हराम कर दी है। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान, बाब हाकिम आदिल की फ़जीलत और जालिम हाकिम की सज़ा के बयान में। हदीस नंबर 4730। तर्जुमा यही बिन यहया, यजीद बिन ज़री, यूनुस, हुस्न बिन ज़ियाद, माक़ल बिन यासार, हज़रत हुस्न से रिवायत है कि इब्न ज़ियाद माक़ल बिन यासार के पास हाजिर हवा और वो तकलीफ़ में थे। बाकी हदीस उसी तरह है, इसमें यह इजाफ़ा है कि इब्न ज़ियाद ने कहा, आपने ये हदीस आज से पहले क्यों ना बयान की। माक़ल ने फरमाया, मैंने तेरे लिए बयान ना की, या फरमाया, मैं तुझे ये बयान ना करता। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान, बाब हाकिम आदिल की फ़जीलत और जालिम हाकिम की सज़ा के बयान में। हदीस नंबर 4731। तर्जुमा अबू गुसान सिम, इसहाक़ बिन इब्राहीम, मुहम्मद बिन मसना, इसहाक़, माज़ बिन हश्शाम, क़तादा, अबू मली, उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद, हज़रत अबुल मली से रिवायत है कि उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद हज़रत माक़ल बिन यासार की बीमारी में इनके पास आया तो इससे हज़रत माक़ल ने फरमाया, मैं तुझे एक हदीस बयान करने वाला हूँ और अगर मैं मरज़ मौत में मुब्तला ना होता तो मैं ये हदीस तुझे बयान ना करता। मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, जिस आदमी को मुसलमानों के किसी मामला का हाकिम बनाया जाए फिर वो उनकी खैरख़्वाही और भलाई के लिए जिद्दोजहद ना करे तो वो उनके साथ जन्नत में दाखिल ना होगा। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान, बाब हाकिम आदिल की फ़जीलत और जालिम हाकिम की सज़ा के बयान में। हदीस नंबर 4732। तर्जुमा उक़बा बिन मुकर्रम, याक़ूब बिन इसहाक़, सवादा बिन अबी असूद, अबू माक़ल बिन यासार, उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद, हज़रत अब्बासूद से रिवायत है कि हज़रत माक़ल बिन यासार बीमार हुए तो उनके पास उबैदुल्लाह बिन ज़ियादा उनकी इयादत के लिए आया। बाकी हदीस हुस्न की हदीस की तरह है। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान, बाब हाकिम आदिल की फ़जीलत और जालिम हाकिम की सज़ा के बयान में। हदीस नंबर 4733। तर्जुमा शैबान बिन फ़रूख़, जरीर बिन हाज़िम, हुस्न, आज़ब बिन इमरू, हज़रत हुस्न से रिवायत है कि असहाब रसूल में से हज़रत आज़ब बिन इमरू उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद के पास गए तो फरमाया, ए बेटे, मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, बुरे ज़िम्मेदारों में से ज़ालिम बादशाह है तो इस बात से बचना कि तो उनमें से हो। तो इब्न ज़ियाद ने इनसे कहा, तशरीफ़ रखें, तुम तो असहाब मोहम्मद का तलछट हो। तो आज़ब ने कहा, किया असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी तलछट है, बेशक तलछट तो उनके बाद या उनके खैर में होगा। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान, बाब हाकिम आदिल की फ़जीलत और जालिम हाकिम की सज़ा के बयान में। हदीस नंबर 4734। तर्जुमा ज़हीर बिन हरब, इस्माइल बिन इब्राहीम, अबू हयान, अबी ज़रा, अबू हरीरा, हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन हमारे दरमियान खड़े हुए और माल गनीमत में ख़यानत का जिक्र फरमाया और इसकी मज़म्मत बयान की और उसको बड़ा मुआमला करार दिया। फिर फरमाया, मैं तुम में से किसी को क़यामत के दिन इस हाल में आता हुआ ना पाऊँ कि इसकी गर्दन पर ऊँट सवार होगा जो बुड़बड़ा रहा होगा और वो कहेगा, ए अल्लाह के रसूल, मेरी मदद करें। तो मैं कहूँगा, मैं तेरे लिए किसी चीज़ का मालिक नहीं हूँ, तहक़ीक़ मैं तुझे पहुंचा चुका। मैं तुम में किसी को इस हाल में ना पाऊंगा कि वो क़यामत के दिन इस हाल में आएगा कि उसकी गर्दन पर सवार घोड़ा हनहनाता होगा। वो कहेगा, ए अल्लाह के रसूल, मेरी मदद करें। मैं कहूँगा, मैं तेरे मुआमला में किसी चीज़ का मालिक नहीं हूँ, तहक़ीक़ मैं तुझ तक पहुँचा चुका हूँ। मैं तुमसे किसी को इस हाल में ना पाऊँ कि वो क़यामत के दिन इस तरह आए कि इसकी गर्दन पर सवार बकरी मनमना रही हो। वो कहेगा, ए अल्लाह के रसूल, मेरी मदद करें। मैं कहूँगा कि मैं तेरे मुआमला में किसी चीज़ का मालिक नहीं हूँ, तहक़ीक़ मैं तुझे पैगाम हक़ पहुँचा चुका हूँ। मैं
سے کسی کو نہ پاؤں کہ وہ قیامت کے دن اس طرح آئے کہ اس کی گردن پر چیخنے والی کوئی جان ہو تو وہ کہے گا اے اللہ کے رسول میری مدد کریں۔ میں کہوں گا میں تیرے معاملہ میں کسی چیز کا مالک نہیں ہوں، تحقیق میں پیغام حق پہنچا چکا ہوں۔ میں تم سے کسی کو نہ پاؤں کہ وہ قیامت کے دن اس طرح آئے کہ اس کی گردن پر لدے ہوئے کپڑے حرکت کر رہے ہوں تو وہ کہے گا اے اللہ کے رسول میری مدد کریں۔ میں کہوں گا میں تیرے لیے کسی چیز کا مالک نہیں ہوں، میں تجھے پیغام حق پہنچا چکا ہوں۔ میں تم میں سے کسی کو اس حال میں نہ پاؤں کہ وہ قیامت کے دن آئے اور اس کی گردن پر سونا چاندی لدا ہوا ہوگا، وہ کہے گا اے اللہ کے رسول میری مدد کریں۔ میں کہوں گا میں تیرے لیے کسی چیز کا مالک نہیں ہوں، میں تجھے اللہ کے احکام پہنچا چکا ہوں۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب حاکم عادل کی فضیلت اور ظالم حاکم کی سزا کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4735۔ ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ، عبد الرحیم بن سلیمان، ابو حیان، زہیر بن حرب، جریر، ابو حیان، عمارہ بن قعقاع، ابو زرع، ابو حریرہ اسی حدیث کی مزید اسناد ذکر کیے ہیں۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب حاکم عادل کی فضیلت اور ظالم حاکم کی سزا کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4736۔ ترجمہ احمد بن سعید بن صخر دارمی، سلیمان بن حرب، حماد بن زید، ایوب، یحیی بن سعید، ابو زرع بن عمرو بن جریر، حضرت ابو حریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مال غنیمت میں خیانت کرنے کا ذکر فرمایا تو اس کی سزا کی سختی کو بیان فرمایا۔ باقی حدیث گزر چکی۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب حاکم عادل کی فضیلت اور ظالم حاکم کی سزا کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4737۔ ترجمہ احمد بن حسن ابن فراش، ابو معمر، عبد الوارث، ایوب، یحیی بن سعید بن حیان، ابو زرع، ابو حریرہ اسی حدیث کی ایک اور سند ذکر کی ہے۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب سرکاری ملازمین کے لیے تحائف وصول کرنے کی حرمت کے بیان۔ حدیث نمبر 4738۔ ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ، عمرو ناقد ابن ابی عمر، ابو بکر، سفیان بن عیینہ، زہری، رو، ابو حمید سعدی، حضرت ابو حمید سعدی سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنواسد میں سے ایک آدمی کو زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے عامل مقرر فرمایا جسے ابن طبی کہا جاتا تھا۔ جب وہ واپس آیا تو اس نے کہا یہ تمہارے لیے اور یہ میرے لیے ہے جو مجھے ہدیہ دیا گیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر تشریف فرما ہوئے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی اور فرمایا عامل کا کیا حال ہے جسے میں نے بھیجا صدقہ وصول کرنے کے لیے؟ وہ آ کر کہتا ہے کہ یہ تمہارے لیے اور یہ مجھے ہدیہ دیا گیا ہے۔ اس نے اپنے باپیاموں کے گھر میں بیٹھے ہوئے کا انتظار کیوں نہ کیا کہ اس کو ہدیہ دیا جاتا ہے یا نہیں؟ اس ذات کی قسم جس کے قبضہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، تم میں سے جس نے بھی اس مال میں سے کوئی چیز لی تو وہ قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ اس کے مال کو اپنی گردن پر اٹھاتا ہوگا، بڑبڑاتا ہوگا، یا گائے ڈکار رہی ہوگی یا بکری منمناتی ہوگی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں کو اتنا بلند کیا کہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بغلوں کی سفیدی دیکھی، پھر 2 مرتبہ فرمایا اے اللہ میں نے پیغام پہنچا دیا۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب سرکاری ملازمین کے لیے تحائف وصول کرنے کی حرمت کے بیان۔ حدیث نمبر 4739۔ ترجمہ اسحاق بن ابراہیم، عبد بن حمید، عبد الرزاق، معمر، زہری، رو، حضرت ابو حمید سعدی سے روایت ہے کہ قبیلہ ازد کے ایک آدمی ابن طبی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے عامل مقرر فرمایا۔ اس نے مال لا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا اور کہا یہ تمہارا مال ہے اور یہ ہدیہ ہے جو مجھے دیا گیا، تو اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو اپنے باپیاموں کے گھر میں کیوں نہ بیٹھ گیا، پھر ہم دیکھتے کہ تجھے ہدیہ دیا جاتا ہے یا نہیں۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ کے لیے کھڑے ہوئے، باقی حدیث گزر چکی۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب سرکاری ملازمین کے لیے تحائف وصول کرنے کی حرمت کے بیان۔ حدیث نمبر 4740۔ ترجمہ ابو قریب محمد بن علا، ابواسامہ، حشام، ابو حمید سعدی، حضرت ابو حمید سعدی سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبیلہ ازد کے ایک آدمی جسے طبی کہا جاتا تھا کہ بنو سلیم کی زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے عامل مقرر فرمایا۔ جب وہ آیا تو اس نے مال کا حساب کیا اور کہا یہ تمہارا مال ہے اور یہ ہدیہ ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو اپنے باپیاموں کے گھر میں کیوں نہ بیٹھ گیا یہاں تک کہ تیرے پاس تیرا ہدیہ لایا جاتا، اگر تو سچا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خطبہ
रतबा दिया। पस अल्लाह की हम्द वसना बयान फरमाई। फिर फरमाया, अमाबद में तुमसे एक आदमी को किसी काम के लिए आमिल मुकर्रर करता हूँ जिसका इंतज़ाम अल्लाह ने मेरे सुपर्द किया है। वो आता है और कहता है कि ये माल तुम्हारा है और ये मुझे हदिया दिया गया। वो अपने बापियामों के घर में क्यों ना बैठ गया यहाँ तक कि इसके पास इसका हदिया लाया जाए। अगर वो सच्चा है, अल्लाह की कसम, माल ज़कात में से तुम में से जो भी बग़ैर हक़ के कुछ भी लेता है तो क़यामत के दिन अल्लाह से इस हाल में मुलाकात करेगा कि वही माल इस पर लादा हवा होगा। पस तुम में से उस शख्स को मैं ज़रूर पहचान लूँगा कि वो बुड़बड़ाता हुआ या गाय डकराती हुई या बकरी मनमनाती हुई इसकी गर्दन पर सवार होंगे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ बुलंद किए यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बगलों की सफ़ेदी देखी गई। फिर फरमाया, ऐ अल्लाह किया मैंने पैगाम हक़ पहुँचा ना दिया है जिसे मेरी आँखों ने देखा और कानों ने सुना है। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब सरकारी मुलाजिमीन के लिए तहाइफ वसूल करने की हुर्मत के बयान। हदीस नंबर 4741। तर्जुमा अबू करीब अब्दा इब्न नमीर अबू माविया अबू बकर बिन अबी शैबा अब्दुल रहीम बिन सुलेमान इब्न अबी उम्र सुफियान हश्शाम अब्दा इब्न नमीर हज़रत अब्दा और बिन नमीर से ही रिवायत है कि उसी तरह मनक़ूल है कि जब वो आदमी आया और उसने हिसाब किया। और इब्न नमीर की हदीस में यह है कि तुम जान लोगे अल्लाह की कसम जिसके कब्ज़ा व क़दरत में मेरी जान है, तुम में से कोई कुछ भी नहीं लेता। सुफियान की हदीस में यह इजाफ़ा है कि मेरी आँखों ने देखा और मेरे कानों ने सुना और तुम हज़रत ज़ैद बिन साबित से पूछ लो क्योंकि वो भी मेरे साथ मौजूद थे। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब सरकारी मुलाजिमीन के लिए तहाइफ वसूल करने की हुर्मत के बयान। हदीस नंबर 4742। तर्जुमा इसहाक़ बिन इब्राहीम जरीर शीबानी अब्दुल्लाह बिन ज़कून अबू ज़नाद रू बिन ज़ुबैर अबू हमीद सादी। हज़रत अबू हमीद सादी से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को सदक़ा की वसूली के लिए आमिल मुकर्रर फरमाया। वो कसीर माल लेकर हाजिर हुआ और कहने लगा, ये तुम्हारे लिए है और ये मुझे हदिया दिया गया है। फिर उसी तरह हदीस ज़िक्र फरमाई। रू कहते हैं कि मैंने अबू हमीद सादी से पूछा, किया तुमने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये हदीस सुनी? तो इन्होंने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह मुबारक से मेरे कानों ने सुना। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब सरकारी मुलाजिमीन के लिए तहाइफ वसूल करने की हुर्मत के बयान। हदीस नंबर 4743। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा वकी बिन जुरा इस्माइल बिन अबी खालिद कैस बिन अबी हाजिम इदी बिन उमैरा कुंदी। हज़रत इदी बिन उमैर कुंदी से रिवायत है कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से जिस आदमी को हम किसी पर आमिल मुकर्रर करें और उसने हमसे एक सोई या इससे भी किसी कम चीज़ को छपा ली तो ये ख़यानत होगी और वो क़यामत के दिन से लेकर हाजिर होगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक सियाह रंग का आदमी अंसार में से खड़ा हुआ, गोया मैं इसे अभी देख रहा हूँ। तो उसने अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के रसूल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे अपना काम वापस ले लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुझे किया है? उसने अर्ज़ किया, मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह फरमाते हुए सुना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अब भी यही कहता हूँ कि तुम में से जिसको हम किसी का आमिल मुकर्रर करें तो उसे चाहिए कि वो हर कम और ज़्यादा चीज़ लेकर आए, बस इसके बाद उसे जो दिया जाए वो ले ले और जिस चीज़ से उसे मना किया जाए इससे रुक जाए। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब सरकारी मुलाजिमीन के लिए तहाइफ वसूल करने की हुर्मत के बयान। हदीस नंबर 4744। तर्जुमा मुहम्मद बिन अब्दुल्लाह इब्न नमीर मुहम्मद बिन बशर मुहम्मद बिन राफ़े अब्वासामा उसी हदीस की दूसरी सनद ज़िक्र की है। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब सरकारी मुलाजिमीन के लिए तहाइफ वसूल करने की हुर्मत के बयान। हदीस नंबर 4745। तर्जुमा इसहाक़ बिन इब्राहीम हनज़ली फ़ज़ल बिन मूसा इस्माइल बिन अबी खालिद कैस बिन अबी हाजिम इदी बिन उमैरा कुंदी से रिवायत है कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना। इसके बाद वही हदीस रिवायत की। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब गैर मसीब में हाकिमों की इताअत के वजूब और गुनाह के उमूर में इताअत करने की हुर्मत के बयान में। हदीस नंबर 4746। तर्जुमा ज़हीर बिन हरब हारून बिन अब्दुल्लाह हुज्जाज बिन मोहम्मद इब्न जरेज हज़रत इब्न जरेज से रिवायत है कि कुरान मजीद की आयत ही उचा अलीज़ान अमीनु अलिफ़तियो अल्लाह वतियो रसूल वली अलुमुरे मिनुकुम 4 अल-निसा 59। हज़रत अब्दुल्लाह बिन हज़ाफ़ा बिन कैस बिन नदी शुबी के बारे में नाज़ल हुई जिन्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सरी में भेजा था। इब्न जरेज ने यह हदीस हज़रत इब्न अब्बास से रिवायत की है। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान। बाब गैर मसीब में हाकिमों की इताअत के वजूब और गुनाह के उमूर में इताअत करने की हुर्मत के बयान में।
حدیث نمبر 4747۔ ترجمہ یحییٰ بن یحییٰ مغیرہ بن عبداللہ الرحمن حزامی ابی زناد اعرج حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی اور جو امیر کی اطاعت کرتا ہے اس نے میری اطاعت کی اور جو امیر کی نافرمانی کرتا ہے اس نے میری نافرمانی کی۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان۔ باب غیر مسیح میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4748۔ ترجمہ زہیر بن حرب ابن عینہ ابی زناد اسی حدیث کی دوسری سند ذکر کی ہے لیکن اس میں من یعوس الوائمر فقد اصلنی مذکور نہیں۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان۔ باب غیر مسیح میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4749۔ ترجمہ حرملہ بن یحییٰ ابن وہب یونس ابن شہاب ابو سلمہ بن عبداللہ الرحمن حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی اور جس نے میرے امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی اور جس نے میرے امیر کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان۔ باب غیر مسیح میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4750۔ ترجمہ محمد بن حاتم مکی بن ابراہیم ابن جریج زیاد ابن شہاب ابو سلمہ بن عبداللہ الرحمن حضرت ابو ہریرہ سے بالکل اسی طرح حدیث مروی ہے۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان۔ باب غیر مسیح میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4751۔ ترجمہ ابو کامل جہدری ابو انا یالی بن عطار ابو اللقمہ ابو ہریرہ حضرت ابو ہریرہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہی حدیث روایت کی ہے مختلف اسناد ذکر کر دیے ہیں۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان۔ باب غیر مسیح میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4752۔ ترجمہ محمد بن رافع عبد الرزاق معمر حمام بن منبع ابو ہریرہ اسی حدیث کی اور سند ذکر کی ہے۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان۔ باب غیر مسیح میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4753۔ ترجمہ ابو طاہر ابن وہب ابو یونس ابو ہریرہ حضرت ابو ہریرہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح حدیث مبارکہ روایت کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے امیر کی اطاعت کی میرے امیر نہیں فرمایا۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان۔ باب غیر مسیح میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4754۔ ترجمہ سعید بن منصور قتیبہ بن سعید یعقوب بن عبداللہ الرحمن ابو حازم ابو صالح ابو ہریرہ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تجھ پر تنگی اور فراخی میں خوشی اور ناخوشی میں اور تجھ پر کسی کو ترجیح دی جائے تیرا حق تلف کیا جائے ہر صورت میں امیر کی بات کو سننا اور اطاعت کرنا لازم ہے۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان۔ باب بیکوٹ غیر مسیح میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4755۔ ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ عبداللہ بن براد اشعری ابو قریب ابن ادریس شعبہ ابی عمران عبداللہ بن سامت حضرت ابو ذر سے روایت ہے کہ میرے پیارے دوست صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ وصیت فرمائی کہ میں سنوں اور اطاعت کروں اگرچہ امیر ہاتھ پاؤں کٹا ہوا غلام ہی کیوں نہ ہو۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان۔ باب غیر مسیح میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4756۔ ترجمہ محمد بن بشار محمد بن جعفر اسحاق نذر بن شمیل شعبہ ابی عمران اسی حدیث کی دوسری سند ذکر کی ہے اس میں ہے کہ ہاتھ پاؤں کٹا ہوا حبشی غلام ہی امیر کیوں نہ ہو۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان۔ باب غیر مسیح میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4757۔ ترجمہ عبید اللہ بن معاذ شعبہ ابو عمران اسی حدیث کی ایک اور سند ذکر کی ہے اس میں ہے کہ خواہ ازا بریدہ غلام ہی امیر ہو۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان۔ باب
غیر معصیت میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4758۔ ترجمہ: محمد بن مسنا، محمد بن جعفر، شعبہ، یحییٰ بن حسین۔ حضرت یحییٰ بن حسین سے روایت ہے کہ میں نے اپنے دادا کو بیان کرتے ہوئے سنا کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حجۃ الوداع میں خطبہ دیتے ہوئے سنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے، اگر تم پر کسی غلام کو عامل مقرر کیا جائے اور وہ تمہاری کتاب کے مطابق حکم دے تو اس کی بات سنو اور اطاعت کرو۔ صحیح مسلم۔ کتاب امارت اور خلافت کا بیان۔ باب غیر معصیت میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4759۔ ترجمہ: ابن بشار، محمد بن جعفر، عبدالرحمن بن مہدی، شعبہ۔ اسی حدیث کی دوسری سند ذکر کی ہے لیکن اس میں ہے کہ وہ حبشی غلام ہو۔ صحیح مسلم۔ کتاب امارت اور خلافت کا بیان۔ باب غیر معصیت میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4760۔ ترجمہ: ابو بکر بن ابی شیبہ، وکی بن جراح، شعبہ۔ اسی حدیث کی ایک اور سند ذکر کی ہے، اس میں اعضاء کٹے ہوئے حبشی غلام فرمایا ہے۔ صحیح مسلم۔ کتاب امارت اور خلافت کا بیان۔ باب غیر معصیت میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4761۔ ترجمہ: عبدالرحمن بن بشر، شعبہ۔ اسی حدیث کی ایک اور سند ذکر کی ہے، اس میں اعضاء کٹے ہوئے حبشی کا ذکر نہیں کیا اور اضافہ یہ ہے کہ میں نے یہ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منی یا عرفات میں سنی۔ صحیح مسلم۔ کتاب امارت اور خلافت کا بیان۔ باب غیر معصیت میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4762۔ ترجمہ: سلمہ بن شبیب، حسن بن عین، معقل بن زید ابن ابی انیسہ، یحییٰ بن حسین۔ حضرت ام الحسین سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حجۃ الوداع میں حج کیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لمبی گفتگو اور نصیحت فرمائی، پھر میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، اگر تم پر اعضاء کٹے ہوئے۔ راوی کہتا ہے، میں نے گمان کیا کہ اس نے سیاح بھی کہا، غلام کو حاکم بنا دی جائے جو تمہیں اللہ کی کتاب کے ساتھ حکم دے تو اس کی بات سنو اور اطاعت کرو۔ صحیح مسلم۔ کتاب امارت اور خلافت کا بیان۔ باب غیر معصیت میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4763۔ ترجمہ: قتیبہ بن سعید، لیث، عبید اللہ بن نافع، ابن عمر۔ حضرت ابن عمر کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان مرد پر حاکم کی بات سننا اور اطاعت کرنا لازم ہے، خواہ اسے پسند ہو یا ناپسند ہو، سوائے اس کے کہ اسے کسی گناہ کا حکم دیا جائے، پس اگر اسے معصیت و نافرمانی کا حکم دیا جائے تو نہ اس کی بات سننا لازم ہے اور نہ اطاعت۔ صحیح مسلم۔ کتاب امارت اور خلافت کا بیان۔ باب غیر معصیت میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4764۔ ترجمہ: زہیر بن حرب، محمد بن مسنا، یحییٰ قطان ابن نمیر۔ اسی حدیث کی ایک اور سند ذکر کی ہے۔ صحیح مسلم۔ کتاب امارت اور خلافت کا بیان۔ باب غیر معصیت میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4765۔ ترجمہ: محمد بن مسنا ابن بشار ابن مسنا، محمد بن جعفر، شعبہ، زبید، سعد بن عبیدہ، ابو عبد الرحمن۔ حضرت علی سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لشکر روانہ فرمایا اور اس پر ایک آدمی کو امیر مقرر فرمایا، اس نے آگ جلائی اور لوگوں سے کہا کہ اس میں داخل ہو جاؤ، تو بعض لوگوں نے اس میں داخل ہونے کا ارادہ کیا اور دوسروں نے کہا ہم اسی سے تو بھاگتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ذکر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں سے فرمایا جنہوں نے آگ میں داخل ہونے کا ارادہ کیا کہ اگر تم اس میں داخل ہو جاتا تو قیامت تک اسی میں ہی رہتے، اور دوسروں کے لیے اچھی بات فرمائی اور فرمایا اللہ کی نافرمانی میں اطاعت نہیں ہے، اطاعت تو نیکی میں ہوتی ہے۔ صحیح مسلم۔ کتاب امارت اور خلافت کا بیان۔ باب غیر معصیت میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4766۔ ترجمہ: محمد بن عبداللہ ابن نمیر، زہیر بن حرب، ابو سعید اشج، وکی، عامش، سعد بن عبیدہ، ابو عبد الرحمن۔ حضرت علی سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لشکر کو بھیجا اور اس پر ایک انصاری کو امیر مقرر فرمایا اور انہیں حکم دیا کہ وہ اس کی بات سنیں اور اطاعت کریں۔ انہوں نے امیر کو کسی بات کی وجہ سے ناراض کر دی تو امیر نے کہا میرے پاس لکڑیاں جمع کرو، انہوں نے جمع کر دیں، پھر کہا آگ جلاؤ تو انہوں نے جلا دی، پھر کہا کیا تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے حکم کو سننے اور اطاعت
اطاعت کرنے کا حکم نہیں دیا تھا؟ انہوں نے کہا کیوں نہیں؟ تو اس نے کہا آگ میں کود پڑو۔ تو انہوں نے ایک دوسرے کو دیکھا اور کہا ہم آگ سے بھاگ کر ہی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور اسی بات پر ڈٹ گئے۔ اس کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا اور آگ بجھا دی گئی۔ جب وہ واپس ہوئے تو انہوں نے اس بات کا ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر وہ اس میں داخل ہو جاتا تو اس سے نکل نہ سکتے، اطاعت تو نیکی میں ہی ہوتی ہے۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب غیر مسیت میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4767۔ ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ وکی ابو معاویہ عامش اسی حدیث کی دوسری سند ذکر کی ہے۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب غیر مسیت میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4768۔ ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ عبداللہ بن ادریس یحیی بن سعید عبیداللہ بن عمر عبادہ بن ولید حضرت عبادہ بن صامت سے روایت ہے کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تنگی اور آسانی میں پسند و ناپسند میں اور اس بات پر کہ ہم پر کسی کو ترجیح دی جائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سننے اور اطاعت کرنے کی بیعت کی، اور اس بات پر بیعت کی کہ ہم حکام سے حکومت کے معاملات میں جھگڑا نہ کریں گے، اور اس بات پر بیعت کی کہ ہم جہاں بھی ہوں گے حق بات ہی کہیں گے، اللہ کے معاملہ میں ملامت کرنے والے کی ملامت کا خوف نہ رکھیں گے۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب غیر مسیت میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4769۔ ترجمہ ابن امیر عبداللہ بن ادریس ابن اجلان عبیداللہ بن عمرو یحیی بن سعید عبادہ بن ولید، اس سند کے ساتھ یہ حدیث مبارکہ اسی طرح مروی ہے۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب غیر مسیت میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4770۔ ترجمہ ابن ابی عمر عبدالعزیز دراوری یزید ابن حاد عبادہ بن ولید بن عبادہ بن صامت، اس سند سے بھی یہ حدیث اسی طرح روایت کی گئی ہے۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب غیر مسیت میں حاکموں کی اطاعت کے وجوب اور گناہ کے امور میں اطاعت کرنے کی حرمت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4771۔ ترجمہ احمد بن عبدال الرحمن ابن وہب بن مسلم عبداللہ بن وہب عمرو بن حارث بکیر بصر بن سعید جنادہ بن ابو عامیہ حضرت جنادہ بن امیہ سے روایت ہے کہ ہم عبادہ بن صامت کے پاس حاضر ہوئے اور وہ بیمار تھے۔ ہم نے کہا اللہ آپ کو تندرست کرے، ہم سے کوئی ایسی حدیث بیان کریں جو آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہو اور اللہ اس کے ذریعہ نفع عطا فرمائے۔ تو انہوں نے کہا ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا، ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی، اور جن امور کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم نے بیعت کی وہ یہ تھے، ہم نے بات سننے اور اطاعت کرنے کی بیعت کی کہ اپنی خوشی اور ناخوشی میں، تنگی اور آسانی میں، اور ہم پر ترجیح دے جانے پر، اور اس بات پر کہ ہم حکام سے جھگڑا نہ کریں گے سوائے اس کے کہ ہم واضح دیکھیں اور تمہارے پاس اس کے کفر ہونے پر اللہ کی طرف سے کوئی دلیل موجود ہو۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب امام کے مسلمانوں کے لیے ڈھال ہونے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4772۔ ترجمہ ابراہیم مسلم ظہیر بن حرب شبابہ ابو زناد اعرج حضرت ابو ہریرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا امام ڈھال ہے، اس کے پیچھے سے لڑا جاتا ہے اور اس کے ذریعہ سے امان دی جاتی ہے، پس اگر اللہ کے تقوی کا حکم کرے اور عدل و انصاف کرے اور اس کی وجہ سے اس کے لیے ثواب ہوگا، اور اگر وہ اس کے علاوہ برائی کا حکم کرے تو یہ اس پر وبال ہوگا۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب پہلے خلیفہ کی بیعت کو پورا کرنے کے وجوب کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4773۔ ترجمہ محمد بن بشار محمد بن جعفر شعبہ ابو حازم ابو ہریرہ حضرت ابو حازم سے روایت ہے کہ میں 5 سال تک حضرت ابو ہریرہ کے ساتھ رہا تو میں نے ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث روایت کرتے ہوئے سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی اسرائیل کی سیاست ان کے انبیاء کرتے تھے، جب کوئی نبی وفات پا جاتا تو اس کا خلیفہ ونائب نبی ہوتا تھا، اور میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے اور عنقریب میرے بعد خلفاء ہوں گے اور بہت ہوں گے۔ صحابہ نے عرض کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کیا حکم دیتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے ہاتھ پر پہلے بیعت کر لو اسے پورا کرو اور حکام کا حق ان کو ادا کرو، بے شک اللہ ان سے ان کی رعایا کے بارے میں سوال کرنے والا ہے۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب پہلے خلیفہ کی بیعت کو پورا کرنے کے وجوب کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4774۔ ترجمہ
अबू बकर बिन अबी शैबा, अब्दुल्लाह बिन बरादा अशारी, अब्दुल्लाह बिन इदरीस, हुस्न बिन फरात। उसी हदीस की दूसरी सनद है। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान, बाब पहले खलीफा की बैत को पूरा करने के वजूब के बयान में। हदीस नंबर 4775। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा, अबूलहूस वकी, अबू सईद अशज वकी, अबू करीब इब्न नमीर, अबू मुआविया, इसहाक बिन इब्राहीम, अली बिन खशरम, ईसा बिन यूनुस, आमिश, उस्मान बिन अबी शैबा, जरीर, आमिश, जैद बिन वहब, अब्दुल्लाह। उसी हदीस की मजीद असनाद जिक्र की ही हज़रत अब्दुल्लाह से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अनकरीब मेरे बाद हुकूक तलफ किए जाएंगे और ऐसे उमूर पेश आएंगे जिन्हें तुम नापसंद करते हो। सहाबा ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम में से इन्हीं हुक्म किया देते हैं जो ये ज़माना पाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम पर किसी का जो हक़ हो वो अदा कर दो और अपने हुकूक तुम अल्लाह से मांगते रहना। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान, बाब पहले खलीफा की बैत को पूरा करने के वजूब के बयान में। हदीस नंबर 4776। तर्जुमा ज़हीर बिन हरब, इसहाक बिन इब्राहीम, इसहाक, ज़हीर, जरीर, आमिश, जैद बिन वहब। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अबदरब काबा रा से रिवायत है कि मैं मस्जिद में दाखिल हुआ तो अब्दुल्लाह बिन इमरू बिन वास काबा के साया में बैठे हुए थे और लोग उनके इर्द गिर्द जुमा थे। मैं उनके पास आया और उनके पास बैठ गया तो अब्दुल्लाह ने कहा, हम एक सफ़र में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, हम एक जगह रुके, हम में से बाज़ ने अपना खैमा लगाना शुरू कर दी और बाज़ तीरंदाजी करने लगे और बाज़ वो थे जो जानवरों में ठहरे रहे। इतने में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मनादी ने आवाज़ दी, अलसवा जामिया, यानी नमाज का वक्त हो गया है। तो हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जमा हो गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे से कब्ल कोई नबी ऐसा नहीं गुजरा जिसके ज़िम्मे अपने इल्म के मुताबिक अपनी उम्मत की भलाई की तरफ रहनुमाई लाजिम न हो और बुराई से अपने इल्म के मुताबिक इन्हें डराना लाजिम न हो। और बेशक तुम्हारी इस उम्मत की आफियत इब्तिदाई हिस्सा में है और इसका आखिर ऐसी मुसीबतों और उमूर में मुब्तला होगा जिसे तुम नापसंद करते हो और ऐसा फितना आएगा कि मोमिन कहेगा ये मेरी हलाकत है, फिर वो ख़त्म हो जाएगा, और दूसरा ज़ाहिर होगा तो मोमिन कहेगा यही मेरी हलाकत का ज़रिया होगा। जिसको ये बात पसंद हो कि उसे जहन्नम से दूर रखा जाए और जन्नत में दाखिल किया जाए तो चाहिए कि इसकी मौत इस हाल में आए कि वो अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान रखता हो और लोगों के साथ इस मुआमला से पेश आए जिसके दे जाने को अपने लिए पसंद करे। और जिसने इमाम के हाथ में हाथ देकर दिल के इखलास से बैत की तो चाहिए कि अपनी ताकत के मुताबिक इसकी इताअत करे और अगर दूसरा शख्स इससे झगड़ा करे तो दूसरे की गर्दन मार दो। रावी कहता है, फिर मैं अब्दुल्लाह के करीब हो गया और उनसे कहा, मैं तुझे अल्लाह की कसम देकर कहता हूँ कि आपने ये हदीस रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी है। तो अब्दुल्लाह ने अपने कानों और दिल की तरफ अपने हाथ से इशारा करके फरमाया, मेरे कानों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना और मेरे दिल ने उसे महफूज रखा। तो मैंने उनसे कहा, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई मावी हमें अपने अमूल को नाजायज़ तरीक़े पर खाने और अपनी जानों को कत्ल करने का हुक्म देते हैं। और अल्लाह का इरशाद है, ईमान वालों अपने अमूल को नाजायज़ तरीक़े से ना खाओ सिवाय इसके कि ऐसी तिजारत हो जो बाहमी रज़ामंदी से की जाए, और न अपनी जानों को कत्ल करो, बेशक अल्लाह तुम पर रहम फरमाने वाला है। रावी ने कहा, अब्दुल्लाह थोड़ी देर खामोश रहे, फिर कहा, अल्लाह की इताअत में उनकी इताअत करो और अल्लाह की नाफरमानी में उनकी नाफरमानी करो। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान, बाब पहले खलीफा की बैत को पूरा करने के वजूब के बयान में। हदीस नंबर 4777। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा, इब्न नमीर, अबू सईद अशज वकी, अबू करीब, अबू मुआविया। ये हदीस इन दो असनाद से भी उसी तरह रिवायत की गई है। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान, बाब पहले खलीफा की बैत को पूरा करने के वजूब के बयान में। हदीस नंबर 4778। तर्जुमा मुहम्मद बिन राफ़े, अबू मनज़र, इस्माइल बिन उम्र, यूनुस बिन अब्बास, हक हमदानी, अब्दुल्लाह बिन अबी सफ़र, आमिर, हज़रत अब्दुल्लाह बिन अबदरब काबा साइदी रा से रिवायत है कि मैंने एक जमात को काबा के पास देखा। बाकी हदीस उसी तरह बयान फरमाई। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान, बाब हाकिमों के जुल्म पर सब्र करने के हुक्म के बयान में। हदीस नंबर 4779। तर्जुमा मुहम्मद बिन मसना, मुहम्मद बिन बशार, मुहम्मद बिन जाफ़र, शोबा, क़ितादा, अनस बिन मालिक, असीद बिन हज़ीर। हज़रत असीद बिन हज़ीर से रिवायत है कि एक अंसारी ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खलवत में अर्ज़ किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे फ़लाँ आदमी की तरह आमिल मुक़र्रर नहीं फरमा देते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम मेरे बाद अनक़रीब अपने पर तरजीह को पाओ तो सब्र से काम लेना यहाँ तक कि मुझसे हौज़ पर मुलाकात करो। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान, बाब हाकिमों के जुल्म पर सब्र करने के हुक्म के बयान में।
حدیث نمبر 4780 ترجمہ یحیی بن حبیب حارثی، خالد ابن حارث، شعبہ بن حجاج، قتادہ، انس، حضرت اسید بن حضیر روایت کرتے ہیں کہ ایک انصاری نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خلوت میں عرض کیا۔ باقی حدیث اسی طرح ہے۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب حاکموں کے ظلم پر صبر کرنے کے حکم کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4781 ترجمہ عبیداللہ بن معاذ ابو شعبہ، اس سند کے ساتھ بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے، لیکن اس میں خلوت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر نہیں۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب حاکموں کی اطاعت کے بیان میں اگرچہ وہ تمہارے حقوق نہ دیں۔ حدیث نمبر 4782 ترجمہ محمد بن مسنا، محمد بن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، سماک بن حرب، علقمہ بن وائل، حضرمی بن وائل حضرمی، حضرت علقمہ بن وائل اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت سلمی بن یزید جفی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بارے میں کیا حکم فرماتے ہیں کہ اگر ہم پر ایسے حاکم مسلط ہو جائیں جو ہم سے اپنے حقوق تو مانگیں اور ہمارے حقوق کو روک لیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے اعراض کیا۔ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پھر پوچھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اعراض فرمایا۔ پھر اس نے دوسری یا تیسری مرتبہ پوچھا تو اسے اشد بن قیس نے کھینچ لیا اور کہا، اس کی بات سنو اور اطاعت کرو، کیونکہ ان پر ان کا بوجھ اور تمہارے اوپر تمہارا بوجھ ہے۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب حاکموں کی اطاعت کے بیان میں اگرچہ وہ تمہارے حقوق نہ دیں۔ حدیث نمبر 4783 ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ، شبابہ، شعبہ، سماک، اس سند کے ساتھ یہ حدیث اسی طرح مروی ہے۔ اس میں یہ ہے کہ اسے اشد بن قیس نے کھینچا تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان کی بات سنو اور اطاعت کرو، کیونکہ ان کو بوجھ ان پر اور تمہارا بوجھ تمہارے اوپر ہے۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب فتنوں کے ظہور کے وقت جماعت کے ساتھ رہنے کے حکم اور کفر کی طرف بلانے سے روکنے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4784 ترجمہ محمد بن مسنا انزی، ولید بن مسلم، عبدالرحمن بن یزید بن جابر، بصر بن عبیداللہ حضرمی، ابوادریس، حضرت حذیفہ بن یمان سے روایت ہے کہ صحابہ کرام تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خیر و بھلائی کے متعلق سوال کرتے تھے اور میں برائی کے بارے میں اس خوف کی وجہ سے کہ وہ مجھے پہنچ جائے سوال کرتا تھا۔ میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم جاہلیت اور شر میں تھے، اللہ ہمارے پاس یہ بھلائی لائے تو کیا اس بھلائی کے بعد بھی کوئی شر ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہم نے عرض کیا اس برائی کے بعد کوئی بھلائی بھی ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہم، اور اس خیر میں کچھ کدورت ہوگی۔ میں نے عرض کیا، کیسی کدورت ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری سنت کے علاوہ کو سنت سمجھیں گے اور میری ہدایت کے علاوہ کو ہدایت جان لیں گے تو ان کو پہچان لے گا اور نفرت کرے گا۔ میں نے عرض کیا اس خیر کے بعد کوئی برائی ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہم جہنم کے دروازوں پر کھڑے ہو کر جہنم کی طرف بلایا جائے گا، جس نے ان کی دعوت کو قبول کر لی وہ اسے جہنم میں ڈال دیں گے۔ میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے ان کی صفت بیان فرما دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہم وہ ایسے قوم ہوگی جو ہمارے رنگ جیسی ہوگی اور ہماری زبان میں ہی گفتگو کرے گی۔ میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر یہ مجھے ملے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا حکم فرماتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمانوں کی جماعت کو اور ان کے امام کو لازم کر لینا۔ میں نے عرض کیا، اگر مسلمانوں کی کوئی جماعت ہو نہ کوئی امام؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر ان تمام فرقوں سے علیحدہ ہو جانا، اگرچہ تجھے موت کے آنے تک درخت کی جڑوں کو کاٹنا پڑے تو اسی حالت میں موت کے سپرد ہو جائے۔ صحیح مسلم کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب فتنوں کے ظہور کے وقت جماعت کے ساتھ رہنے کے حکم اور کفر کی طرف بلانے سے روکنے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4785 ترجمہ محمد بن سہل بن عسکر تمیمی، یحیی بن حسان، عبداللہ بن عبدالرحمن دارمی، یحیی ابن حسان، معاوی ابن سلام، زید بن سلام، ابو سلام، حضرت حذیفہ سے روایت ہے کہ میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم شر میں مبتلا تھے، اللہ ہمارے پاس اس بھلائی کو لایا جس میں ہم ہیں، تو کیا اس بھلائی کے پیچھے بھی کوئی برائی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جی ہم۔ میں نے عرض کیا اس برائی کے پیچھے کوئی خیر بھی ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جی ہم۔ میں نے عرض کیا اس خیر کے پیچھے کوئی برائی بھی ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جی ہم۔ میں نے عرض کیا اس خیر کے پیچھے کوئی برائی ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے بعد ایسے مقتدی ہوں گے جو میری ہدایت سے رہنمائی حاصل نہ
نہ کریں گے اور نہ میری سنت کو اپنائیں گے، اور عنقریب ان میں ایسے لوگ کھڑے ہوں گے کہ ان کے دل انسانی جسم میں شیطان کے دل ہوں گے۔ میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں کیسے کروں اگر اس زمانہ کو پاؤں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، امیر کی بات سن اور اطاعت کر، اگرچہ تیری پیٹھ پر مارا جائے یا تیرا مال غصب کر لی جائے، پھر بھی ان کی بات سن اور اطاعت کر۔ صحیح مسلم، کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب فتنوں کے ظہور کے وقت جماعت کے ساتھ رہنے کے حکم اور کفر کی طرف بلانے سے روکنے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4786۔ ترجمہ: شیبان بن فروخ، جریر ابن حازم، غیلان ابن جریر، ابی قیس بن ریا۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اطاعت سے نکل گیا اور جماعت سے علیحدہ ہو گیا تو وہ جاہلیت کی موت مرا، اور جس نے اندھی تقلید میں کسی کے جھنڈے کے نیچے جنگ کی، کسی عصبیت کی بنا پر غصہ کرتے ہوئے عصبیت کی طرف بلایا یا عصبیت کی مدد کرتے ہوئے قتل کر دی گیا تو وہ جاہلیت کے طور پر قتل کیا گیا، اور جس نے میری امت پر خروج کیا کہ اس کے نیک و بد سب کو قتل کیا، کسی مومن کا لحاظ کیا اور نہ کسی سے کیا ہوا وعدہ پورا کیا، تو وہ میرے دین پر نہیں اور نہ میرا اس سے کوئی تعلق ہے۔ صحیح مسلم، کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب فتنوں کے ظہور کے وقت جماعت کے ساتھ رہنے کے حکم اور کفر کی طرف بلانے سے روکنے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4787۔ ترجمہ: عبید اللہ بن قواریری، حماد بن زید بے، غیلان بن جریر، زیاد بن ریا قیسی۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، باقی حدیث اسی طرح ہے۔ اس حدیث میں لا یتحاشل منو مومن کے الفاظ ہیں۔ صحیح مسلم، کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب فتنوں کے ظہور کے وقت جماعت کے ساتھ رہنے کے حکم اور کفر کی طرف بلانے سے روکنے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4788۔ ترجمہ: زہیر بن حرب، عبداللہ رحمن بن مہدی، مہدی بن میمون، غیلان بن جریر، زیاد بن ریا۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص امیر کی اطاعت سے نکل گیا اور جماعت سے علیحدہ ہو گیا پھر مر گئی تو وہ جاہلیت کی موت مرا۔ جو شخص اندھی تقلید میں کسی کے جھنڈے تلے عصبیت پر غصہ کرتے ہوئے مارا گیا اور وہ جنگ کرتا ہو عصبیت کے لیے تو وہ میری امت میں سے نہیں ہے، اور میری امت میں سے جس نے میری امت پر خروج کیا کہ اس کے نیک اور برے کو قتل کرے، مومن کا لحاظ کرے، نہ کسی ذمی کے ساتھ کیے ہوئے وعدے کو پورا کرے، تو وہ میرے دین پر نہیں۔ صحیح مسلم، کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب فتنوں کے ظہور کے وقت جماعت کے ساتھ رہنے کے حکم اور کفر کی طرف بلانے سے روکنے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4789۔ ترجمہ: محمد بن مسنا ابن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، غیلان بن جریر۔ اس سند کے ساتھ بھی یہ حدیث مبارکہ اسی طرح مروی ہے۔ بہرحال ابن مسنا نے اپنی روایت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر نہیں کیا، اور بشار نے اپنی حدیث مبارکہ میں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا ہے۔ صحیح مسلم، کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب فتنوں کے ظہور کے وقت جماعت کے ساتھ رہنے کے حکم اور کفر کی طرف بلانے سے روکنے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4790۔ ترجمہ: حسن بن ربی، حماد بن زید، جد ابو عثمان، ابو رجا ابن عباس۔ حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی اپنے امیر میں کوئی ایسی بات دیکھے جو اسے ناپسند ہو تو چاہیے کہ صبر کرے، کیونکہ جو آدمی جماعت سے ایک بالشت بھر بھی جدا ہوا تو وہ جاہلیت کی موت مرا۔ صحیح مسلم، کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب فتنوں کے ظہور کے وقت جماعت کے ساتھ رہنے کے حکم اور کفر کی طرف بلانے سے روکنے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4791۔ ترجمہ: شیبان بن فروخ، حماد عبدالورث، جد ابو رجا عطار دی ابن عباس۔ حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ فرمایا، جسے اپنے امیر سے کوئی بات ناپسند ہو تو چاہیے کہ اس پر صبر کرے، کیونکہ لوگوں میں سے جو بھی سلطان کی اطاعت سے ایک بالشت بھی نکلا اور اس پر اسی کی موت واقع ہو گئی تو وہ جاہلیت کی موت مرا۔ صحیح مسلم، کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب فتنوں کے ظہور کے وقت جماعت کے ساتھ رہنے کے حکم اور کفر کی طرف بلانے سے روکنے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4792۔ ترجمہ: حریم بن عبداللہ، متمر، ابو مجلس، جندب بن عبداللہ بجلی۔ حضرت جندب بن عبداللہ بجلی سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کسی کی اندھی تقلید میں عصبیت کی طرف بلاتا ہو یا عصبیت کی مدد کرتا ہوا قتل کیا گیا تو وہ جاہلیت کی موت مرا۔ صحیح مسلم، کتاب امارت اور خلافت کا بیان، باب فتنوں کے ظہور کے وقت جماعت کے ساتھ رہنے کے حکم اور کفر کی طرف بلانے سے روکنے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4793۔ ترجمہ:
उबैदुल्लाह बिन माज अनबरी इब्न मोहम्मद बिन ज़ैद बिन मोहम्मद नाफ़ा अब्दुल्लाह बिन उम्र हज़रत नाफ़ा से रिवायत है कि इब्न उम्र वाक़या हिरा के वक्त जो यज़ीद बिन मुआवी के दूर हुकूमत में हुआ अब्दुल्लाह बिन मुती के पास आए तो इब्न मुती ने कहा अबू अब्दुर्रहमान के लिए गालीचा बिछाओ तो इब्न उम्र ने कहा मैं आपके पास बैठने के लिए नहीं आया मैं तो आपके पास इसलिए आया हूँ कि आपको ऐसी हदीस बयान करूँ जो मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने इताअत अमीर से हाथ निकाल लिया तो वो क़यामत के दिन अल्लाह से इस हाल में मुलाकात करेगा कि इसके पास कोई दलील ना होगी और जो इस हाल में मरा कि इसकी गर्दन में किसी की बैत ना थी वो जाहलियत की मौत मरा। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान बाब फितनों के ज़ुहूर के वक्त जमात के साथ रहने के हुक्म और कफर की तरफ बुलाने से रोकने के बयान में। हदीस नंबर 4794 तर्जुमा इब्न अमीर यही बिन अब्दुल्लाह बिन बकीर लीस उबैदुल्लाह बिन अबी जाफ़र बकीर बिन अब्दुल्लाह बिन अशज नाफ़ा इब्न उम्र हज़रत इब्न उम्र से रिवायत है कि वो इब्न मुती के पास गए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका उसी तरह बयान की। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान बाब फितनों के ज़ुहूर के वक्त जमात के साथ रहने के हुक्म और कफर की तरफ बुलाने से रोकने के बयान में। हदीस नंबर 4795 तर्जुमा इमरू बिन अली इब्न महदी मोहम्मद बिन इमरू बिन जबला बशर बिन उम्र हश्शाम बिन साद ज़ैद बिन असलम इब्न उम्र इस सनद के साथ भी यही हदीस हज़रत इब्न उम्र के वासिता से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरूए है। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान बाब मुसलमानों की जमात में तफरीक डालने वाले के हुक्म के बयान में। हदीस नंबर 4796 तर्जुमा अबू बकर बिन नाफ़ा मोहम्मद बिन बशारे गंदर मोहम्मद बिन जाफ़र शोबा ज़ियाद बिन इलाक़ा हज़रत उर्फ़िजा से रिवायत है कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना अनक़रीब फ़ितने और फ़साद ज़ाहिर होंगे और जो इस उम्मत की जमात के मामलात में तफरीक डालने का इरादा करे उसे तलवार के साथ मार दो वो शख्स कोई भी हो। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान बाब मुसलमानों की जमात में तफरीक डालने वाले के हुक्म के बयान में। हदीस नंबर 4797 तर्जुमा अहमद बिन ख़राश हिब्बान अबूना कासिम बिन ज़करिया उबैदुल्लाह बिन मूसा शैबान इसहाक़ बिन इब्राहीम मसब बिन मक़दाम खुसमी इसराइल हुज्जाज आरम बिन फ़ज़ल हमाद बिन ज़ैद अब्दुल्लाह बिन मुख्तार उन चार असनाद से भी ये हदीस मुबारका उसी तरह मरूए है लेकिन इन्होंने फ़िलाज़िरबुबा की बजाय फ़िलक़तुलाउ का लफ्ज़ ज़िक्र किया है। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान बाब मुसलमानों की जमात में तफरीक डालने वाले के हुक्म के बयान में। हदीस नंबर 4798 तर्जुमा उस्मान बिन अबी शैबा यूनुस अबू यफूर उर्फ़िजा हज़रत उर्फ़िजा से रिवायत है कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे तुम अपने मुआमलात में किसी एक आदमी पर मुत्तफ़िक़ हो फिर तुम्हारे पास कोई आदमी आए और तुम्हारे इत्तेहाद की लाठी को तोड़ने या तुम्हारी जमात में तफरीक डालना चाहे तो उसे कत्ल कर दो। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान बाब जब दो खुलफा की बैत ली जाए तो क्या करना चाहिए। हदीस नंबर 4799 तर्जुमा वहब बिन बकिया वास्ती खलाद बिन अब्दुल्लाह जरीरी अबी नज़रा हज़रत अबू सईद ख़दरी से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब दो खुलफा की बैत की जाए तो उन दोनों में से दूसरे को कत्ल कर दो। सही मुस्लिम किताब इमारत और खिलाफत का बयान बाब खिलाफ शरअ उमूर में हुक्म के रद्द करने के वजूब और जब तक वो नमाज वगैरह अदा करते हों उनसे जंग न करने के बयान में। हदीस नंबर 4800 तर्जुमा हदाब बिन खालिद अज़दी हमाम बिन यहया क़ितादा हुस्न ज़बा बिन महसन हज़रत सलमा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अनक़रीब ऐसे अमरा होंगे जिनके खिलाफ शरीयत आमाल को तुम पहचान लोगे और बाज़ आमाल ना पहचान सकोगे पस जिसने उसके आमाल बद को पहचान लिया वो बुरी हो गया जो ना पहचान सका वो महफूज रहा लेकिन जो उन उमूर पर खुश हुआ और ताबादारी की वो महफूज ना रहा। सहाबा ने अर्ज़ किया हम उनसे जंग ना करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया नहीं जब तक वो नमाज अदा करते रहें।